बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हामिद रजा ने ARY न्यूज काशिफ अब्बासी के प्रोग्राम में एक बहुत बड़ा बयान जारी किया, जिसमें उन्होंने कहा कि इमरान खान जल्द रिहा हो रहा है। और मजीद उन्होंने कहा कि जो मुज़ाकराती कमेटी के साथ जो मुज़ाकरात हो रहे हैं वो भी तमाम तर जो तफसीलात थी वो भी काशिफ अब्बासी के प्रोग्राम में हामिद रजा ने तफसीलन बताई। जरा आप ये वीडियो देखें, फिर इस पर तफसीलन बात करते हैं। मुझे ये बताएं कि ये जो आपने कल ट्वीट की है, ये आपने की है? जी मैंने किया। इस ट्वीट में मतन ये है, 2-2.5 साल मार खाने के बाद हमारा भी मुस्कुराने का वक्त आ गया है। तो मुस्कुरा तो आप वैसे ही रहते हैं, मुस्कुराते रहते हैं, लेकिन अब ऐसा क्या होने जा रहा है? हमारे ज्यादा मुस्कुराने का वक्त आ गया है, मेरा ख्याल है। क्यों है? सर देखें, 2-2.5 साल तो एक रियलिटी को इग्नोर कर दिया गया था ना, माना ही नहीं जा रहा था। कहा जा रहा था कि देयर विल बी नो इमरान खान, और आप लोगों का सियासी कैरियर खत्म हो गए, आप लोग काटे शाटे लग गए, सारा कुछ हो गया। आज 2-2.5 साल के बाद जब मुज़ाकरात की टेबल पे बैठ गए हैं, चीज़ें आगे बढ़नी शुरू हुई हैं, उस रियलिटी को तस्लीम किया गया है कि इमरान खान इज़ द रियलिटी एंड ही इज़ द बिगेस्ट लीडर इन पाकिस्तान एट प्रेजेंट, ये सारी चीज़ें। तो सियासी लोग जो हैं, जब वो बिल्कुल 90 डिग्री मौक़िफ़ दूसरा आपका फ़रीक़े मुखालिफ का तब्दील हो जाए, तो वो फिर नेचुरली वो कुछ चीज़ें स्मेल करना शुरू करते हैं। वो चीज़ें आपको खुशबू क्या आ रही है कि खान साहब इज़ कमिंग आउट? खान साहब बाहर आ रहे हैं? जी, बाहर से आ रहे हैं मतलब यहां बैठे होंगे या बनीगाला में ताले के अंदर बैठे होंगे? नहीं, खान साहब बड़े क्लियर हैं इस मामले के ऊपर, और हम भी बड़ा क्लियर हैं। और आज भी जो गुफ्तगू हुई उसके दौरान भी कि आईनी कानूनी तरीके से और अदालती जंग लड़के खान साहब बाहर आ रहे हैं। खान साहब के ऊपर केस रह कौन सा गया? सब सारों में जमानत हो गई है, सजा दे लाश जारी होनी थी, जमानत हो जाती। 190 मिलियन उस दिन है की सर केस वो 4-4 6-6 मिनट से टपाई लेंदे सर। वो नहीं, वो हुन नहीं टपणगे ना सर। ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਹੋ ਗਈ? नहीं, साडी गल नहीं हुई सर, साडी बिल्कुल गल नहीं हुई। मकसद ये कि इसे गल दे उत्ते ते असीं बैठे हैं कि जनाब नो मोर पोलिटिकल विक्टिमाइजेशन। जिस तरह बहुत सारे हमारे कारकुनान के ट्रायल मुकम्मल हो चुके हुए हैं, जमानत अब उनका इस्तेहकाक है, हक है। प्रोसिक्यूशन फॉर नो रीजन उनकी जमानत की मुखालफत कर देती है। तो जब वो जमानत जज फॉर नो रीजन मान लेता है, जज फॉर नो रीजन मान लेता है, तो वो नो रीजन अब खत्म हो जाएगी। दोनों की वजह आपको समझना चाहिए, दोनों की वजह है कि नहीं, हम बहुत आसान तरीके से समझते हैं, लेकिन शायद अब वो उन हकीकतों के बदलने का वक्त हुआ चाहता है। कैसे? ये जो आप हमारा भी मुस्कुराने का आपने लिखा है मुस्कुराना, लेकिन आप कहते हैं मजीद मुस्कुराने का वक्त हुआ चाहता क्या लगाने का? बड़े बड़े सर ऑनेस्टली अगर आप मुझे ये बताएं कि ये मुज़ाकरात शुरू करने से पहले, तमाम चीज़ों से पहले, क्या एक हुकूमती सतह के ऊपर या जो हुकूमती इत्तेहाद है उनकी तरफ से तो एक मुकम्मल इग्नोरेंस थी ना। दे वर नॉट इवन अभी भी कुछ नहीं होगा सर। मेरे से पूछे, मुझे लगता है अब भी कुछ नहीं होगा। मुझे तो आपकी वो जो उम्मीद की किरण जागी है आपके अंदर, मैं तो उसका सर, मैं पॉजिटिव आदमी हूं। फूटी कहां से है? मैं पॉजिटिव आदमी हूं, मैं तो उम्मीद के साथ चलता हूं। वो फूटी सर इस जगह से है। सियासी आदमी हमेशा अपनी इंफॉर्मेशन की बुनियाद के ऊपर एनालाइज करता है, चीज़ों को स्मेल करता है, इर्द गिर्द का माहौल देखता है। जो चीज़ें मैं देख रहा हूं वो मुझे नजर आ रहा है कि खान साहब इज कमिंग आउट, और एक मरतबा खान बाहर आ गया, मुड़कर सारा कुछ आप सीधा कर लांगे। वो खान आप ही सीधा कर लेगा। खान आप ही सीधा कर लेगा ना सर। साढ़े ते भी प्रेशर घट जाएगा, असी भी जी पी कट्टी बैठे हैं, तो थोड़ा रिलैक्स हो आगे जनाब। ये इस फर्क को किसी और ने भी महसूस किया है? महसूस किया है तो हुकूमत मुज़ाकरात के ऊपर बैठी है सर। सो ये फर्क महसूस हो चुका है कहीं और भी? बिल्कुल हो चुका है। और उनको लगता है कि खान को बाहर आ जाना चाहिए। मैं अभी तो मुज़ाकरात पे आते नहीं ना, पहले तो ये असल मुज़ाकरात आपके हो रहे हैं ना, उनकी बात, उनकी डिटेल बताएं। क्योंकि उधर भी मुझे किसी ने कहा कि बातचीत जो हो रही है वो असल में खान साहब को बनीगाला ले जाने के लिए हो रही है, और बल्कि इसलिए भी कि आपकी पार्टी का ख्याल है। और मैंने सुना आप भी जब गए पिछले हफ्ते मिलने के लिए तो आप खान साहब को यही कन्विंस कर रहे थे, खान साहब बनीगाला हाँ करें। मैं तो नहीं किया, जिन्होंने किया नहीं, वो इस रीत पर राय में नहीं था। मसला ये था, आज भी खान साहब ने डेला जेल से बयान जारी हुआ बाकायदा। अब तो खान साहब ने खुद उसको ऑन कर लिया कि मुझे बनीगाला शिफ्ट होने की ऑफ़र की गई, और उसके ऊपर यही बात खान साहब के पास वहाँ पर हुई। तो उसके ऊपर पूरी कमेटी के अरकान का और खान साहब का मौक़िफ़ बिल्कुल यकसां था कि जब तक सियासी कारकुनान रिहा नहीं होते, जब तक हमारे जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं, जो मकसदन वो उसका शिकार हैं पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का, वो अंदर से बाहर नहीं आते, उस वक्त तक तो खान साहब इज़ गोइंग नो वेयर। खान साहब वाज गोइंग वन स्टेप अहेड। ही वाज सेइंग कि सारे कैदी भी रिहा सबसे पहले तो होने ही वो हैं, जो मेरी पार्टी के कारकुनान हैं वो भी रिहा हो जाएं, मेरे जो लीडर्स हैं वो भी रिहा हो जाएं, मैं इत्थे ही हां, मैं नहीं जाना।
ٹھیک. پھر آپ لوگوں نے اس کو کہا کہ خان صاحب پھر ایک نقطہ مذاکرات آپ نے کرنے ہیں تو بنی گالے جا کے کریں تاکہ کم از کم جو جن لوگوں نے ملنا ہے آپ سے یا جو بات چیت کریں گے وہ ڈائریکٹ بات چیت ہو. یہی گفتگو ہوئی. میں نے تو نہیں کہا خان صاحب سے یہ. جنہوں نے کہا انہوں نے یہی کہا نا. ملتا جلتا انہوں نے کہا جی کہ اگر آپ وہاں پر چلے جائیں گے کمیشن بن جاتے ہیں. دیکھیں بڑی ایک بات میں آپ کو کاشف صاحب بتا دوں, کمیشن اگر نہیں بنیں گے دونوں 9 مئی کا اور 26 نومبر کا, اور کارکنان رہا نہیں ہوں گے تو کوئی پازیٹیو ڈیولپمنٹ نہیں ہوگی ہماری سائڈ سے. نان سٹارٹر ہے اس کے علاوہ کچھ بھی. ہاں اس کے علاوہ کچھ بھی. یہ دونوں ہو جائیں گے تو پھر اس کے بعد سر آگے بات کریں گے کیا. سو آپ کو یہ جو بنی گالا کی آفر آئی ہے جو آپ مسکرا رہے ہیں جس کے اوپر ابھی آپ کو زیادہ کہہ کے لگانے کا بھی ٹائم ہوا چاہتا ہے جو وہ ادھر سے آئی ہے. سر یہ تو خان صاحب بتا سکتے ہیں جن تک پہنچی ہے ڈائریکٹ آفر. اور آپ جب ان کو کنونس کر رہے تھے, جو دوست ساتھ کنونس کر رہے تھے, ان تک کس طرح پہنچی؟ ان کو بھی یہی بتایا گیا ہوگا نا کہ خان صاحب کو منائیں تاکہ. خان صاحب سے اندر پہلے بات ہو گئی تھی جب ہم پہنچے, تو اس سے پہلے اگر آپ کو یاد ہو تو علیمہ خان صاحبہ ہمارے جس وقت ہم اندر انٹر ہو رہے تھے تو اسے اراؤنڈ ہاف این آور علیمہ خان صاحبہ پہلے آ کے بیان دے چکی تھیں کہ خان صاحب نے کہا ہے کہ میں کسی جگہ پر شفٹ نہیں ہو رہا, میرے لیے فرسٹ پرائورٹی میرے کارکنان ہیں. وہ تو خیر اسٹیٹڈ پوزیشن آ گئی نا. وہی بات جب اندر جا علی امین مذاکرات کر رہے تھے. ظاہر ہے ہی از اے سی ایم اور چیف ایگزیکٹو ہے صوبے کا, اس کے ساتھ مشاورت ہوتی ہے, بات چیت ہوتی ہے. جی علی امین صاحب مجھے یہ بتایا گیا کہ 24 نومبر کے ارد گرد یہ آفر سیریسلی آ چکی تھی, پھر یہ ختم ہو چکی تھی, اب دوبارہ ٹیبل پہ آ گئی. جی. اور خان صاحب ابھی کنڈیشنل اس کو کر رہے ہیں. خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ یہ تمام مطالبات پورے کر دیں دین آئی ول کنسیڈر. پھر کنسیڈر کریں گے. یس, ہی اسٹل ہیز ناٹ ڈیسائیڈڈ. حامد رضا کے بیان سے یہ تو لگ رہا ہے کہ مذاکرات کامیابی کے ساتھ جاری ہیں اور عمران خان کو ایک آفر کی گئی کہ آپ کو بنگالہ ہاؤس اریسٹ کر دیں گے, آپ کو کے پی کے کی کسی جیل میں, اگر آپ کہتے ہیں آپ کو کے پی کے کی کسی جیل میں آپ کو شفٹ کر دیں گے. لیکن عمران خان نے بالکل ریجیکٹ کیا. عمران خان نے کہا کہ میں جیل میں یا ٹھیک ہوں, آپ صرف اتنا کر لیں, میرے جو کارکنان ہیں, جو بے گناہ جن کو گرفتار کیا گیا ہے, جو میرے رہنما ہیں جن کو بے گناہ گرفتار کیا, ان کو بس رہا کر دیں, ان کو رہا کر دیں, مجھے اور کچھ نہیں چاہیے, میں ادھر ہی اڈیالہ جیل میں ٹھیک ہوں. میں کبھی بھی جو بنی گالا ہاؤس اریسٹ مجھے آفر دیے, میں کبھی بھی اس پر بات پر نہیں مانوں گا, کبھی بھی یہ بنی گالا یا کسی اور جگہ شفٹ نہیں ہوں گا. جو مجھے بے گناہ جیل میں رکھا گیا ہے, مجھے یہاں پہ میں ادھر سے کہیں نہیں جانے لگا. اگر مذاکرات کرنے ہیں آپ نے تو سب سے پہلے میرا پہلی ڈیمانڈ ہے کہ میرے جو بے گناہ ورکرز کو جو گرفتار کیا گیا ان کو رہا کریں, ان کو رہا کریں, پھر اس کے بعد بات چیت ہوگی. پہلے میرے ورکرز کو رہا کیا جائے, میرے جو کارکنان ہیں ان کو رہا کیا جائے, اور مجھے بتایا جائے 26 نومبر کو جو پی ٹی آئی کے ورکرز کو گرفتار کیا اور گولیاں ماری گئی, جو شہید کیا گیا, اس کا بھی جواب دیں کہ آخرکار کس کے کہنے پر گولیاں چلائی گئی, کس کے کہنے پر پی ٹی آئی کے ورکرز کو مارا گیا, شہید کیا گیا, یہ بھی جواب دیں. عمران خان نے 2 ٹوک بات کی ہے, تو مذاکرات تب آگے بڑھیں گے جب میرے پی ٹی آئی کے ورکرز کو جو بے گناہ گرفتار ہیں ان کو رہا کریں گے, پھر آگے بات چیت ہوگی. مجھے دیں اجازت, انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.